जड़ावाला में जत्थों की जानिब से मसीही बरादरी की इबादत गाहों और घरों को जलाए जाने के बाद हुकूमत हरकत में आ गई है। कशीदा सूरत हाल के बाइस फैसलाबाद में ताहुक्म सानी दफ़ा 144 नाफिज की जा चुकी है। रेंजर्स की 2 कंपनियां मुख्तलिफ मकामात पर तैनात हैं, जबकि मकामी मस्जिद में ऐलान करके लोगों को इश्तियाल दिलाने वाले मुलजिम को वीडियो की मदद से गिरफ्तार कर लिया गया है। और निगरान वज़ीर आला पंजाब का दावा है कि इस केस में 2 मरकजी मुलजिमान को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और वो CTD की हिरासत में है। सिर्फ यही नहीं, आज इस वाक़े से मुतालिक जो स्पेशल ब्रांच की इब्तदाई रिपोर्ट सामने आई है वो दिल दहला देने वाली है। रिपोर्ट के मुताबिक जड़ावाला वाक़यात में 16 गिरजा घरों को आग लगाई गई है। सुबह 8:15 पर 70 से 80 अफराद ने एहतजाज शुरू किया। कारोबारी मराकज़ बंद कराए गए। शहर और कई देहातों की मसाजिद में ऐलानात के बाद लोग जड़ावाला पहुंचे। क्रिश्चियन कॉलोनी में 11 बजे मुजाहिरीन ने तोड़फोड़ की और चर्च और घरों को आग लगाई गई। मुश्तइल मुजाहिरीन ने असिस्टेंट कमिश्नर के घर को भी आग लगा दी, जबकि मुजाहिरीन ने ईसा नगरी में 15 घरों और 3 गिरजा घरों को आग लगा दी। पुलिस ने मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज और आंसू गैस की शेलिंग की। सिर्फ यही नहीं, गुज़िश्ता रोज़ जलाओ घेराव के दौरान मसीही ख़ानदानों ने रात खेतों में गुजारी है, जिसकी तस्वीर भी सामने आ गई हैं। और दूसरी तरफ इश्तियाल अंगेज़ी, तोड़-फोड़ और जलाओ घेराव के इल्ज़ाम के तहत अब तक 5 मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। 37 नामजद और 600 से ज़ायद नामालूम मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमात में इंसिदादी दहशतगर्दी समेत 13 से ज़ायद दफ़ात लगा दी गई हैं। 100 से ज़ायद अफराद को अब तक गिरफ्तार किया जा चुका है। मगर क्या गिरफ्तारियां माजी की तरह सिर्फ नुमाइशी गिरफ्तारियां साबित होंगी और माजी की तरह मुल्जिमान गुजरते वक्त के साथ फिर से रिहा हो जाएंगे, या इस दफ़ा रियासत ने फैसला कुन कार्रवाई का फैसला कर लिया है? ये सवाल अपनी जगह बरकरार है। आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने भी इस वाक़े से मुतालिक रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि जड़ावाला का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक और नाकाबिले बर्दाश्त है। अक़लियतों के खिलाफ अदम बर्दाश्त और इंतहाई रवैये के वाक़यात की कोई गुंजाइश नहीं है। पाकिस्तान के तमाम शहरी बिला तफरीक मजहब, जिन्स, ज़ात या अक़ीदा एक दूसरे के लिए बराबर हैं। किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ऐसे जराइम के मुर्तकिब अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। मुआशरे के किसी भी तबके की तरफ से किसी के खिलाफ अदम बर्दाश्त की गुंजाइश नहीं है। इसके अलावा पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने भी इस हवाले से रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि जड़ावाला वाक़े में मुलविस अफराद को किसी सूरत माफ़ नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान भर की अवाम मसीही बिरादरी के साथ इस सलूक पर दुखी हैं। जबकि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने इस वाक़े पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि यह नॉर्मल वाक़या नहीं है। जिसने ये कोशिश की है वो एक मंसूबे के साथ की है ताकि मुल्क में आग लग सके। ये नॉर्मल वाक़या नहीं है। दुख की बात यह है कि जिसने भी ये कोशिश की वो बड़ी प्लान करके की कि ताकि पूरे मुल्क में आग लग सके। जो नुकसान हुआ है उसके ऊपर ये हमारा आपसे वादा है 3-4 दिन के अंदर आपका जो नुकसान एज अ गवर्नमेंट, एज अ मुस्लिम या एक इंसान की हैसियत से मेरा ये फ़र्ज़ है कि जो आपका नुकसान है वो पूरा करना है और उसको वैसे का वैसा रिस्टोर करना है जैसे था। यानी निगरान हुकूमत इसे साजिश कह रही है, बाकायदा मुल्क में हालात ख़राब करने के हवाले से इसे मनसूबाबंदी करार दे रही है। जबकि आर्च बिशप ऑफ कैथलिक चर्च डॉक्टर जोसेफ अरशद ने मुतासरा इलाकों का दौरा करते हुए कहा कि अब तक 21 गिरजा घर जलाए जा चुके हैं। पाकिस्तान के झंडे में अक़लियतों का सफ़ेद रंग दागदार हो चुका है। दर्दनाक वाक़या जो हुआ है, जहाँ पर जो है वो बस्तियां जलाई जाती हैं, लोगों के घरों को जलाया जाता है, गिरजाघरों को। हमें पता चला है कि 21 गिरजाघरों को जो है वो जला दिया गया है। तो हम पाकिस्तान को किस डगर पे लेके जा रहे हैं? वो सफेद झंडा जिसमें जो है अक़लियतों का सफेद निशान कहा जाता है वो तो दागदार हो रहा है। जब तक ये जो है जो लोग इस वाक़े में मुलव्वस है उनको जो है मिसाली सजाएं नहीं दी जाती, वहाँ तक माशरे में अमांगी पैदा नहीं होगी और ये ऐसे जराइम जो है ऐसे वाक़यात होते रहेंगे। इसके अलावा आर्च बिशप लाहौर ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि चर्च और मकान तो दोबारा बन जाएंगे। बच्चों के जहनों से खौफ कैसे दूर होगा? इंजील जलाई गई, सलीबें तोड़ी गईं, कब्रिस्तान जलाए गए, पुलिस बेबस खड़ी होकर देखती रही। भाई दोबारा सलीबें तोड़ी गई और बेहुरमती की गई। इसके अलावा फिर आखिर में कब्रिस्तानों में जाकर, कब्रिस्तान का नज़दीक वहाँ जाकर भी कब्रों को मुस्मार किया गया, वहाँ सलीबें लगी हुई थी। पुलिस यहाँ पर बिल्कुल उनके वश में नहीं आता। वो अगर खड़ी भी है उनके सामने भी उन्होंने फोटो में दिखा देखें, पुलिस कुछ नहीं कर सकती। रिपोर्ट तैयार हो रही है, तो घर बना दिए जाएंगे, लेकिन उन बच्चों के जहन में पाकिस्तान में रहते हुए जो खौफ पैदा हुआ, जो मुस्लिम लोगों की तरफ से जो ये जुल्म हुआ उसका खौफ, उन बच्चों के जहनों से ये कौन निकाले?
کہ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین علامہ طاہر اشرفی نے آرچ بشپ لاہور کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے واقعے سے متعلق معافی مانگی اور ریاست سے انصاف کا مطالبہ کر دیا. ساتھ ہی کہا کہ اگر جوزف کالونی کے مجرموں کو سزا دی ہوتی تو ممکن ہے کہ یہ معاملہ نہ ہوتا. میں ریاست پاکستان کی طرف سے، وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے، پاکستان کے علماء، مشائخ اور مسلم عوام کی طرف سے جناب بشپ صاحب آپ سے معافی مانگتا ہوں. ہم آپ سے شرمندہ ہیں، ہم ان مسیحی بچیوں سے شرمندہ ہیں رات کھیتوں میں جنہوں نے گزاری. جوزف کالونی کے مجرموں کو اگر سزا دی گئی ہوتی تو آج ممکن ہے یہ معاملہ نہ ہوتا. یعنی ایک طرف نگراں حکومت اسے سازش قرار دے رہی ہے، جبکہ مذہبی اکابرین، سیاستدان اور سماجی کارکن یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ماضی میں بھی ایسے واقعات ہوتے رہے ہیں اور جب تک ملزمان کو سزا نہیں دی جائے گی تو ایسے واقعات ہوتے رہیں گے. اور یہ بات درست بھی ہے کہ 2 ایسے کیسز ہیں جن میں باقاعدہ سازش کے تحت توہین رسالت اور قرآن کی بے حرمتی کا جھوٹا الزام لگایا گیا اور گھروں کے گھر اور عبادت گاہیں جلا دی گئی. آج سے تقریباً 10 سال پہلے مارچ 2013 میں لاہور میں بادامی باغ کے قریب واقع مسیحی برادری کی جوزف کالونی کے 174 گھروں، 16 دکانوں اور 2 گرجا گھروں کو آگ لگا دی گئی تھی اور پولیس خاموش تماشائی بنی رہی. بعد میں تحقیقات کے دوران پولیس کی غفلت بھی واضح طور پر سامنے آئی، جبکہ ابتدائی طور پر الزام لگانے والے شاہد عمران کا کہنا تھا کہ جوزف کالونی کے رہائشی ساون مسیح نے ایک جھگڑے کے دوران توہین رسالت کی ہے. اس الزام کے نتیجے میں 2 دنوں کے اندر پوری جوزف کالونی کو جلا کر راکھ کر دیا گیا. ساون مسیح کو توہین رسالت کے الزام میں 2014 میں سزائے موت سنا دی گئی. ساون مسیح 7 سال تک جیل میں رہے اور اپنی سزا کے خلاف کیس لڑتے رہے اور پھر 2020 میں لاہور ہائی کورٹ نے انہیں اس الزام سے بری کر دیا اور وہ 7 سال کی ناجائز سزا کاٹ کر رہا ہو گئے. ان کے خلاف کیس ثابت ہی نہیں ہوا، لیکن اس جھوٹے الزام کے تحت جن لوگوں نے جوزف کالونی میں مسیحی برادری کے گھر جلائے تھے، عبادت گاہیں جلائی تھیں اور جو لوگ اس اشتعال انگیزی میں ملوث تھے، انہیں کوئی سزا نہیں ہوئی. اس کیس میں نامزد 106 افراد کو عدم شواہد کی وجہ سے واقعے کے 4 سال بعد کیس سے بری کر دیا گیا، جبکہ مقدمہ درج ہونے کے بعد سے ہی بیشتر ملزمان ضمانت پر تھے. لیکن دوسری طرف ساون مسیح 7 سال تک جیل میں رہے، جبکہ اس سے پہلے 2012 میں اسلام آباد کی رہائشی رمشا مسیح پر قرآن پاک کے اوراق جلانے کا الزام لگا کر انہیں گرفتار کر لیا گیا. اور رمشا مسیح جس کچی آبادی میں رہتی تھیں، اس کے 900 رہائشیوں کو 1 ماہ میں اپنے گھر خالی کرنے کی وارننگ دے دی گئی. 14 سالہ رمشا مسیح جن کو ڈاؤن سنڈروم تھا، ان پر حافظ محمد خالد چشتی نامی مقامی مولوی نے الزام لگایا تھا کہ اس نے رمشا کو قرآن پاک کے اوراق کی راکھ لے جا کر جاتے ہوئے دیکھا ہے. لیکن کیس کے ٹرائل کے دوران خالد چشتی کی اپنی مسجد میں کام کرنے والے 3 ملازمین نے عدالت میں گواہی دی کہ انہوں نے خود خالد چشتی کو اس راکھ میں قرآن پاک کے مبینہ اوراق شامل کرتے ہوئے دیکھا ہے تاکہ رمشا کے خلاف کیس مضبوط ہو سکے. جبکہ اس حوالے سے پولیس نے بھی عدالت میں بیان دیا تھا کہ انہیں رمشا پر لگائے گئے الزام کے کوئی شواہد نہیں ملے، جس کے بعد عدالت نے واقعے کے چند ہفتوں بعد رمشا کو ضمانت دی اور 3 ماہ میں رمشا کے خلاف FIR ختم کر دی گئی. لیکن رمشا کی رہائی کے بعد بھی صورتحال اتنی کشیدہ تھی کہ اسے جیل سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے نامعلوم مقام پر منتقل کیا گیا، جس کے 1 سال بعد کینیڈا کی حکومت نے رمشا اور اس کے خاندان کو کینیڈا میں خفیہ طور پر رہائش فراہم کی. لیکن مولوی خالد چشتی جسے راکھ کے بیگ میں قرآن کے اوراق ڈالنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا، اسے 2013 میں عدالت نے ناکافی ثبوتوں کی بنیاد پر رہا کر دیا. ریاست کو ان بنیادی وجوہات پر غور کرنا پڑے گا کہ کیوں ایسے واقعات میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ماضی کو دیکھ کر اس کی ایک بڑی وجہ یہی لگتی ہے کہ ریاست اس قانون کا غلط استعمال کر کے اشتعال انگیزی کرنے والے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے میں اب تک ناکام رہی ہے.